अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ये लो मदीना शरीफ में पहुंच गया हूं। अपने होटल से बात कर रहा हूं और बहुत सारी खबरें भी हैं और आपको मुकद्दस मकामात मुकद्दसा की जनाब वो सैर वैर भी कराएंगे। इंशाल्लाह मदीना की भी सैर कराएंगे। बड़े लोगों ने दुआ की है कि जनाब मदीना में आप हमारे लिए ज़रूर दुआ करें। उन सब के लिए दुआ करूँगा इंशाल्लाह ताला। ठीक है, तो आखिर में वीडियो मदीने वाली भी दिखाऊंगा। सर, शहबाज शरीफ की और नवाज शरीफ की इस हफ्ते में तीसरी मुलाकात जो टीवी पे आई है, तीसरी मुलाकात है जो टीवी पे आई है। अब इसमें क्या खिचड़ी पक रही है, क्या कुछ हो रहा है। बजाय तो नवाज शरीफ साहब ने बयान दिया है कि जनाब जो ये सैलाब ज़दगान है, हमारी हुकूमत को भरपूर उसकी इमदाद करनी चाहिए, ये बयान दिया है उन्होंने ना। लेकिन सर जी अंदर खिचड़ी पक रही है खिचड़ी। लेकिन आज उस खिचड़ी का ना सफाया कर दिया है सैयद आसिम मुनीर ने। जी, उन्होंने सफाया कर दिया जी, बिल्कुल। एक तीर से उन्होंने कई शिकार खेले हैं। मसलन उन्होंने कहा जी कि ये लोग अफवाहें फैला रहे हैं कि मैं सदर बन रहा हूँ। बिल्कुल, अल्लाह ताला ने बहुत इज्जत दी है, मैं क्यों ऐसी बातें करूंगा। ये सारी साजिशें दुश्मन फैला रहा है ना बात। हाँ, बात भी ठीक है। फिर उन्होंने कहा है कि जनाब शहबाज शरीफ की बात करते हैं। 18 घंटे काम करने वाला नर मर्द है। ये भी जनाब अली औस पड़ गई ना दुश्मनों को। हाँ जी, दुश्मनों को औस पड़ गई जनाब। और फिर उन्होंने कहा है कि अगर कोई माफ़ी मांगना चाहे सिद्के दिल से तो फिर उसके ऊपर आगे बात हो सकती है। इस चीज़ से हम अब आपसे मुत्तफिक नहीं है, अब नहीं है। अब पानी बहुत पुलों के नीचे से गुजर गया है सर। अब अगर ये इमरान खान एंड कंपनी जो है माफ़ी मांगते हैं, उसको कबूल नहीं करनी चाहिए। आप बताएं ज़रा कमेंट्स करके, इमरान को माफ़ कर देना चाहिए? नहीं सर जी, वो बिगड़ा हुआ है। यकीन करो, आज मुझे 3 मैसेज आए हैं। समझ लें कि वो परेशानी में इतने थे कि आप भी रो पड़ेंगे। उन्होंने कहा यार, ये किस तरीके से इमरान ने आइंदा आने वाली नस्ल को तबाह बर्बाद कर दिया, पूरी नस्ल को तबाह कर दिया है, नस्ल को। कोई पैगंबर बना रहा है, कोई वलीउल्लाह बना रहा है, और ऐसे गंदे आदमी को कि जिसके किरदार का सुन के मौलाना फजल रहमान कहता था कि तुम्हारे किरदार से इमरान ताफुन आती है, बदबू और ताफुन आता है। ये मौलाना फजल रहमान साहब कहते थे। और उन लोगों ने ये कहा है कि इसने हमारी नस्लें तबाह कर दी हैं। नस्लें, जैसे फसलें भी एक बंदा करता है ना, फसलें तबाह करता है। एक चीज होती है जो फसलें तबाह करती है। उन्होंने कहा जी वो मर तो गया लेकिन टांडे उजाड़ के मरे है। ये हमारे सरायकी में कहते हैं फसल को टांडे की एक फसल होती है कि मर तो गया है वो, लेकिन टांडे उजाड़ के मरे है। ये ऐसा शख्स है जिसने आइंदा आने वाली नस्लों को तबाह बर्बाद कर दिया। और ये कोई आम बंदे की बात हो ना तो हम जिक्र ही ना करें। बड़े बड़े लीडर वो कहते हैं जी हम इमरान के साथ जिएंगे, इमरान के साथ मरेंगे। ये बहुत बड़ा वलीउल्लाह है यार। तुम चलो सियासत तक ही महदूद रहो। तो यकीन करें, उन लोगों के बयानात में पढ़ के ना, वो बंदे ने कहा है कि सर जी इन्होंने नस्लें तबाह कर दी हैं, नस्लें। और तारिक जमील जैसा बंदा जिसको तबलीगी जमात ने बिलाखिर निकाल दिया है, वो तारिक जमील भी कहता है ए अल्लाह दा फरिश्ता है ते नेक आदमी। और कमर जवेद बाजवा भी नेक है, जिसने कहा था कि इंडिया के साथ लड़ने के लिए हमारे पास टैंकों में तेल ही नहीं है। यार तुम और क्या सबूत चाहिए होते हैं आप लोगों को? सर पे सींग निकल आए, फिर आप कहेंगे कि ये शैतानी कुव्वतें हैं और ये इनके सर पे सींग निकल आए। मेरा ख्याल है ऐसा ही कोई मौजज़ा होना चाहिए फिर
کہ ان کے سروں پہ سینگ نکلنے چاہیے. تو بہرحال وہ بڑے لوگ دکھی ہیں ساجی، یقین کریں دکھی ہیں لوگ. ایک دفعہ یہ صدیق جان نے پرسوں ویڈیو بنائی تھی نا کہ عمران خان کو رہا کرو اور جو پاکستان کے خلاف ہیں سارے لوگ جو ہے وہ آمین کہیں، اور یہ پاکستان کے دشمنوں کے لیے ہے کہ آپ سارے کہیں جی وہ تباہ ہو جائے جو پاکستان کے خلاف ہے. تو میں نے کہا تھا ہاں آمین کہو جی. سب سے زیادہ کمنٹس اس کے اوپر میرے ویڈیو آئے ہیں، سب نے کہا ہے آمین آمین، یا اللہ اس کو نیست و نابود کر دے جو پاکستان کے خلاف ہے. مجھے بتائیں پاکستان کا جھنڈا اتار کے تو آپ اگر پی ٹی آئی کے بعد جھنڈا لگاتے ہیں تو یہ کیا ہے؟ اور پھر شہباز گل کے کارنامے سن لو. شہباز گل کو جو کہہ رہے ہیں نا کہ فلاں جرنل نے ان کو دونوں کو جو ہے نا دونوں کی جان بچائی ہے، عمران ریاض کی اور اس کی شہباز گل کی. پھر اب اس جرنل کو پکڑو کہ بھئی آپ نے تو ان کی جان بچائی ہے کہ باہر جا کے یہ چپ رہیں گے. اسی طریقے سے عمران بھی اگر باہر نکلتا ہے وہ چپ نہیں رہے گا، وہ اپنے مشن پہ کامیاب ہے. جو ڈاکٹر اسرار نے ہمیں مولانا صاحب نے مشن دیا تھا، حکیم سعید نے دیا تھا، اور ہمارے آج کے علماء نے بھی دیا ہے، علماء حق نے. ٹھیک ہے نا؟ تو عاصم منیر صاحب اب ہمیں عمران خان کو معافی نہیں چاہیے. اب اس کا منطقی انجام چاہیے. منطقی انجام کیا ہے کہ وہ ساری عمر جیل سے باہر نہ نکلے. اور اس کے یہ جو کیس ہے نا 6-7 قتل ہیں جو اس کے ذمہ آتے ہیں. جسٹس وقار سیٹھ کا قتل نکالو، ارشد شریف کا کیس نکالو، خادم حسین رضوی کا کیس نکالو، ارشد جج کا اس کا کیس نکالو. ٹھیک ہے، قندیل بلوچ کا کیس نکالو. آپ کو سب پتہ لگ جائے گا کہ یہ جو جوڑا ہے کبوتروں کا، بشرا اور مانی، یہ دونوں نے کیا کیا گل کھلائے ہیں. یہ ایسے نہیں لوگ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو. ان کا تحقیقات تو کوئی کرے، کوئی درخواست دے گا تو تحقیقات ہوگی، اور یہ گورنمنٹ ہی تحقیقات کر سکتی ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب علی آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے، ہم آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں. اور اب دیکھیں مدینہ پاک کے جناب نظارے، ماشاءاللہ حرم مسجد نبوی دیکھا آ گئی ہے. انشاءاللہ مسجد نبوی آ گئی ہے. یہ بالکل میرا اس کا صرف میں نے روڈ کراس کرنا ہے اور یہ آ جاتا ہے. یہ دیکھیں اتنے میں قریب میری رہائش ہے بالکل. یہ ماشاءاللہ آپ نظارہ دیکھیں، بسم اللہ پڑھ کے نظارہ دیکھیں جناب، نظارہ دیکھیں نظارہ. یہ مسجد نبوی ہے جی. یہ ٹھیک ہے، او دور تک کافی بڑی ہے جی، کافی بڑی ہے. ماشاءاللہ یہ جی میں سب سے پہلے ادھر ہی آیا ہوں، تو اس کے بعد اب کوئی باقی کام کروں گا، لیکن پہلے سب سے پہلے ادھر آ گئے. دیکھ صاف ستھرے فرش. گرمی جو ہے اس وقت لو چل رہی ہے، حالانکہ یہ رات کا وقت ہے اور لو چل رہی ہے بالکل. ٹھیک ہے،
جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے. واہ جی سبحان اللہ. مرد و خواتین اکٹھے نماز پڑھتے ہیں اور یہ ہر طرف سے ایسا ہی ماحول ہے, ہر طرف سے. ٹھیک, یہ پنکھے دیکھیں, یہ والے, یہ ٹھنڈ پیدا کرنے کے لیے یہ پنکھے ہیں. یہ ادھر نماز کا آگے ایریا ہو جاتا ہے, پھر ادھر سے آگے جوتی اتارنی پڑتی ہے. سب بولو سبحان اللہ.